Assalamu alaikum viewers, my name is Rizwan Cheema, welcome back with another video. This video is about Lakeview block, jo overseas district 1 block C mein jo 10 kanal ke commercial plots hain, un pe building ban rahi hai jisko smart city itself construct kar raha hai aur isko complete karne ke baad isko bhi iski sale purchase active nahi hai, na society ne isko bhi sale ke liye present kiya hai. Aane wale dinon jab iski sale purchase active hogi to main us pe aapko is pe separate video bana dunga aur aapko uski jo prices honge uske hawale se update kar dunga. For the time being is pe construction ho rahi hai jiske bhi lower ground basement, uske baad lower ground ground फर्स्ट और अभी सेकंड फ्लोर पे काम हो रहा है. तो इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा इस वक्त डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है. जिन लोगों ने ओवरसीज वन में प्लॉट्स जिनके बैलेट हुए थे और वो उनका पोजीशन रेडी है और वो पोजीशन अप्लाई करके घर बनाना चाहते हैं, तो उनके लिए जो सबसे बेसिक अम्यूनिटीज होती हैं उनमें एक ये कमर्शियल मार्केट का होना ज़रूरी है. इस वक्त स्मार्ट सिटी में जो बेसिक अम्यूनिटीज़ की बात की जाए तो इस वक्त वहाँ पर स्कूल मौजूद है, मस्जिद मौजूद है, पार्क बन गया और मौजूद है, और बाकी ये जो कमर्शियल बिल्डिंग है जिसका साइज़ है 10 कनाल, इस पर भी कंस्ट्रक्शन हो रही है. होपफुली आने वाले दिनों में जब तक स्मार्ट सिटी बाकी ब्लॉक्स का पोजीशन रेडी करेगा, यहाँ पे ये वाला जो प्लाजा है इसका भी कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो जाएगी. और इसको प्रायोरिटी पे मुकम्मल करने का जो बेसिक रीज़न मुझे समझ में आता है वो ये है कि जब यहाँ पे इंडिविजुअल्स जिन्होंने यहाँ पे प्लॉट बाय कर रखे हैं या जिन्होंने विलाज बाय किए हैं, जैसे ओवरसीज वन ब्लॉक सी में 10 मरला के विलाज हैं जिनकी तादाद 150+ है, जब इन विलाज की कंस्ट्रक्शन मुकम्मल होगी और यहाँ साइट पर इंडिविजुअल्स शिफ्ट होंगे तो यहाँ साइट पर तमाम अम्यूनिटीज़ होनी मुकम्मल होनी ज़रूरी है. अदरवाइज़ साइट पर जो लाइफ है उस तरह पॉसिबल नहीं हो सकती. इस वक्त साइट पे जो कंस्ट्रक्शन जो कमर्शियल कंस्ट्रक्शन की बात की जाए तो एक इस बिल्डिंग के अलावा एक और है 23 कनाल का प्रोजेक्ट है जिसका नाम है हार्मनी हाइट्स, उस पर काम हो रहा है कंस्ट्रक्शन का, उसकी प्राइसेस भी लॉन्च नहीं की गई. और सामने इस साइट के बिल्कुल अपोजिट साइड पर 66 कनाल का एरिया है जो रिजर्व है फॉर स्मार्ट सिटी हेड ऑफिस. अभी फॉर द टाइम बिंग यहाँ पर साइट पर जो कंस्ट्रक्शन हो रही है मेजर प्रोजेक्ट्स पे, उनमें से एक प्रोजेक्ट ये है. सोसाइटी का जो मार्केटिंग एंड सेल्स ऑफिस है या ट्रांसफर ऑफिस है जो बाकी सेल्स पार्टनर का ऑफिस है, इसी प्रोजेक्ट की बेसमेंट में उनको हमें सेल्स पार्टनर्स को ऑफिस ऑफर होंगे और यहीं पे आने वाले दिनों में जितनी स्मार्ट सिटी की रियल एस्टेट मार्केट है वो इसी प्रोजेक्ट में लोकेट करेगी. अगर आप साइट पे आज की डेट में विजिट करते हैं तो आप सबसे पहले जब स्मार्ट सिटी में एंटर होते हैं तो आप एनी हाउ कहीं से भी स्मार्ट सिटी में एंटर हो, एंड ऑफ द डे आपने जो पहुँचना है वो ओवरसीज वन ब्लॉक सी में पहुँचना है. और ब्लॉक सी में जो सबसे ज़्यादा आई कैचिंग आपको एक चीज़ नज़र आती है वो ये 10 कनाल का प्रोजेक्ट है जिसका नाम है लेकव्यू हाइट्स. इस लेकव्यू हाइट्स के बारे में आपको बताता जाऊँ तो इसमें टोटल ग्राउंड प्लस 10 फ्लोर्स हैं, 11 फ्लोर्स टोटल हैं, बेसमेंट मिला दिया जाए तो बेसमेंट पार्किंग के साथ 12 फ्लोर्स. इन फ्लोर्स में जो रेजिडेंशियल फ्लोर्स होंगे वो फोर्थ फ्लोर के बाद होंगे, जो बेसमेंट ग्राउंड 1, 2, 3, 4 जो ये 6 फ्लोर्स हैं बेसमेंट के अलावा जो ग्राउंड प्लस 4 फ्लोर्स हैं ये कमर्शियल एक्टिविटीज़ के लिए रिजर्व होंगे, यानी यहाँ पे शॉप्स होंगी, ऑफिसेस होंगे और बाकी रिटेल की शॉप्स होंगी. और बाकी जो ऊपर अपार्टमेंट्स होंगे वो लग्जरी अपार्टमेंट्स होंगे जो लेक फेसिंग अपार्टमेंट है, इसलिए इसका नाम भी लेक व्यू हाइट्स है. इस प्रोजेक्ट की कंप्लीशन की अगर बात की जाए तो कब तक कंप्लीट हो जाएगा, तो इस प्रोजेक्ट को स्टार्ट हुए हार्डली 4 से 5 माह हुए हैं और आज की डेट में इसका स्टेटस ये है कि सीक्रेट स्ट्रक्चर का लोअर ग्राउंड ग्राउंड फर्स्ट ये 3 फ्लोर्स रेडी हो गए. लोअर ग्राउंड में तो एक्चुअली 2 फ्लोर्स हैं, एक बेसमेंट पार्किंग है और एक वैसे लोअर ग्राउंड फ्लोर है, तो टोटल 4 फ्लोर्स रेडी हो गए हैं और 5वें फ्लोर पे भी काम हो रहा है. आने वाले दिनों में इंशाल्लाह ताला जब ये प्रोजेक्ट मुकम्मल होगा, क्योंकि यहाँ पे कमर्शियल जो प्रोजेक्ट्स होते हैं उनका बेनिफिट ये होता है कि ऊपर अभी बिल्डिंग बन रही होती है और नीचे कमर्शियल का पोजेशन हैंडओवर हो जाता है. जैसे आप कुछ जगह पे वाइट वॉश हुआ नज़र आएगा और यहाँ पे अभी बेसमेंट में और ग्राउंड फ्लोर पे यहाँ पे प्रॉपर पेंट्स की एक्टिविटी जो काम है उस पर आगाज़ कर दिया गया है. होपफुली आने वाले दिनों में ये काम मुकम्मल हो जाएगा. मैं सबसे पहले आपको मैप एक्सप्लेन कर दूँ कि इस प्रोजेक्ट की लोकेशन क्या है, बाकी आपकी डिटेल्स को मैं वीडियो में आगे एक्सप्लेन कर दूँगा. इस वक्त मैं कैपिटल स्मार्ट सिटी ओवरसीज वन ब्लॉक सी का मैप देख सकते हैं और जो आज की वीडियो बेसिकली इस प्लॉट के हवाले से है, इस प्लॉट पे जो प्रोजेक्ट बन रहा है उसके हवाले से एक्सप्लेन करूंगा. इस प्लॉट की खास बात ये कि जो स्मार्ट सिटी में आज की डेट में अगर आप स्मार्ट सिटी विजिट करते हैं तो आपके पास जो वाहिद ऑप्शन है एंट्री का वो ये वाला ऑप्शन है. आप इस गेट से एंटर होते हैं स्मार्ट सिटी में, ये जो एक्सेस नंबर 2 इसका ओल्ड नेम था, नया नाम इसका एक्सेस 1 है जो ओवरसीज प्राइम का मैप है. इस एंट्रेंस से एंटर होने के बाद आप डायरेक्टली लीड करते हैं ये एक्सेस टुवर्ड्स दिस ब्रिज, और इस ब्रिज की विड्थ लेंथ है 450 रनिंग फीट और विड्थ है 120 फीट. यही आगे रोड लीड करता है टुवर्ड्स दिस पॉइंट और ये रोड जाके ख़त्म होता है जिस पॉइंट पे, तो वहाँ पे ये 10 कनाल का ग्राउंड प्लस 10 का प्रोजेक्ट है जिसपे अभी कंस्ट्रक्शन ग्राउंड प्लस 1 फ्लोर कम्प्लीट है, 2nd फ्लोर पर काम हो रहा है. और इसमें एक्सेस के हिसाब से जब कोई इंडिविजुअल जब शॉप्स या अपार्टमेंट्स बाय करते हैं तो बेसिक कंसर्न होता है रेंटल वैल्यू. अपार्टमेंट्स का तो सबसे बड़ा एडवांटेज है ये है कि यहाँ पे वाटर फेसिंग या चहान डैम फेसिंग बन जाएंगे तो
اسلام آباد میں اسپیسیفکلی آپ کو واٹر فرنٹ کوئی بھی اپارٹمنٹ بلڈنگ نہیں ملتی. اور شاپس کا ایڈوانٹیج یہ ہے کہ یہاں پہ کیونکہ سیلز پارٹنرز کے آفیسز ہوں گے, تو یہاں پہ اگر لیٹس سے کسی کی شاپ ہے انڈیویجول کی تو اس کو کافی اچھا رینٹل ویلیو ایکسپیکٹیڈ ہے. اس کے اپوزٹ سائڈ پہ یہاں پہ سیلز گیلری کا بورڈ لگا ہوا جس کی سائز ہے 66 کنال, اور آج کی ڈیٹ میں اگر سائٹ وزٹ کرتے ہیں تو اس پلاٹ پہ سب سے پہلے آپ کی نظر پڑتی ہے. دا ریزن از کیونکہ یہ ایک ہائی ریز بلڈنگ ہے گراؤنڈ پلس 10 کی, اور جو بیسک امینیٹیز ہوتی ہیں کسی بھی انڈیویجول کے رہنے کے لیے اس کی سوسائٹی میں, ان کو فلفل کرنے کے لیے اس بلڈنگ کو بنایا جا رہا ہے. ہوپ فلی آنے والے دنوں میں جب اس کی کنسٹرکشن مکمل ہوگی, اس کی سیل پرچیز میں چیزیں آئیں گی, تو اس حوالے سے آپ کو میں آنے والی ویڈیوز میں اپڈیٹ کر دوں گا. اگین بیک ٹو ریئل ٹائم فوٹیج, اس وقت اسکرین پہ آپ اسی جو پروجیکٹ ہے اس کی فوٹیج دیکھ سکتے ہیں, اس کی جو سیکنڈ فلور پہ بھی کام ہو رہا ہے. اور اس کی خاص بات یہ ہے کہ ابھی جب یہاں پہ کمرشل جو شاپس ہیں اور جو نیچے بیسمنٹ میں شاپس اور آفیسز ہوں گے, ان کا پوزیشن ایکسپیکٹڈ ہے کہ اگلے 6 مہینے کے اندر ہینڈ اوور کر دیا جائے گا. کمرشل پروجیکٹ کی خاص بات یہ ہوتی ہے کہ اوپر جو اپارٹمنٹس ہیں یا گرے اسٹرکچر ہیں ان کا بنتا رہتا ہے, اور نیچے جو شاپس اور آفیسز ہوتے ہیں ان کا پوزیشن ہینڈ اوور ہو جاتا ہے. جب ان کا پوزیشن ہینڈ اوور ہوگا, جب سائٹ پہ سیلس پارٹنر اپنے آفیسز اسٹارٹ کریں گے, تو یہاں سائٹ پہ کافی زیادہ فٹ فال ہوگا, کافی زیادہ ایکٹیویٹی ہوگی. اس کی وجہ سے کافی زیادہ ایڈوانٹیج ملے گا اوور آل سمارٹ سٹی کی جو برانڈ ہے اس کو, کیونکہ جتنا زیادہ فٹ فال سائٹ پہ ہوگا, کیونکہ آج کی ڈیٹ میں سائٹ جو ہے وہ سینٹر سٹی سے اگر انٹرچینج کے ڈسٹینس کاؤنٹ کریں دیٹ از 36.1 کلومیٹر, اور اگر ہم بات کریں کرنٹ انٹرنس جو میں نے بھی آپ کو میپ ایکسپلین کیا, جو ایکسیس روڈ 1 یا ایکسیس روڈ 2 کہہ لیں جس کو, اس پوائنٹ تک اگر ہم بات کریں تو یہاں تک ڈسٹینس بنتا ہے تقریباً 75 سے 80 کلومیٹر فرام دا مین زیرو پوائنٹ. تو آج کی ڈیٹ میں یہاں پہ لوگ صرف جن کا یہاں پہ کوئی بزنس ہے یا کام ہے صرف وہی لوگ جاتے ہیں جن میں میں اپنا کہہ سکتا ہوں, باقی جو لوگ ہیں یہاں پہ سائٹ پہ وزٹ کے لیے نہیں جاتے. جب یہاں پہ سیلس پارٹنر کے آفیسز ہوں گے اور جو بھی بندہ ریسیل میں پلاٹ بائی کرنے یا سیل کرنے سائٹ پہ آئے گا انڈیویجولس, تو یہاں پہ کافی زیادہ ایکٹیویٹی جنریٹ ہوگی. اسمارٹ سٹی کا یہ خاص جو بات بنتی ہے وہ یہ بنتی ہے کہ اٹ سیلف اس پروجیکٹ کو کمپلیٹ کر رہے ہیں, کسی تھرڈ پارٹی کو نہیں دے رہے. اس کا بینیفٹ یہ ہوگا کہ یہاں پہ سائٹ پہ ایکٹیویٹی کافی زیادہ تیز ہوگی. اس پروجیکٹ کے بالکل اپوزٹ رائٹ سائڈ پہ آپ کہہ لیں گے نارتھ ایسٹ سائڈ پہ یہ جو پارک آپ کو نظر آ رہا ہے, یہ فار دا ٹائم بینگ ایک سینٹرل پارک کی اہمیت اختیار کر جائے گا, ایون دو یہ پارک میرا نہیں خیال کہ پرماننٹ ہوگا, کیونکہ یہاں پہ جو میپ گیون ہے اس میپ کے مطابق یہاں پہ کچھ بلڈنگس کے میپس نظر آتے ہیں, بٹ لیٹس سی کیا ہوتا ہے آگے. لیکن فار دا ٹائم بینگ یہاں پہ اس بلڈنگ کے اپوزٹ سائڈ پہ اسمارٹ سٹی کا اپنا ہیڈ آفس, بیک سائڈ پہ اسمارٹ سٹی کے ولاز, اور رائٹ سائڈ پہ اس کے ایک اور 10 کنال, لیفٹ سائڈ پہ ایک اور 10 کنال کا پلاٹ ہے جس پہ سوسائٹی کنسٹرکشن اٹ سیلف کرے یا کوئی بھی جوائنٹ وینچر کے ساتھ کرے, لیکن یہاں پہ کمرشل پروجیکٹ ہی آئے گا. فار دا ٹائمنگ آج کی ڈیٹ میں اسٹیٹس ڈیولپمنٹ کا میں نے آپ کو گائڈ کر دیا کہ 2 بیسمنٹس گراؤنڈ فرسٹ یہ فلورز کمپلیٹ ہو چکے ہیں, سیکنڈ فلور پہ کام ہو رہا ہے, اور اس کے بعد جب یہاں پہ پراپرلی ان کو لانچ کیا جائے گا ان کی پرائسز ہمیں پتہ چلیں گی, تو میں آپ کو اس حوالے سے گائڈ کر دوں گا, سیپریٹ ویڈیو بنا دوں گا جس میں آپ کو کلیئر انڈرسٹینڈنگ مل سکے کہ یہاں پہ انویسٹ کرنا کس حد تک فیزیبل ہے, ڈپینڈنگ آن دا ریٹس کس ریٹ پہ سوسائٹی یہ پروجیکٹ لانچ کرتی ہے, اس کے بعد کا ایگزیکٹلی آئیڈیا ہوگا کہ یہ پروجیکٹ انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے کتنا فیزیبل ہے. ویسے میں نے اوور آل بتا دی چیزیں یہاں پہ کہ یہاں پہ سیلس پارٹنر کے آفیسز ہوں گے, یہاں پہ پراپر ریئل اسٹیٹ مارکیٹ بنے گی, اور جتنی ریٹیل کی شاپس ہیں وہ بیسکلی شاپس یہاں پہ ہوں گی, تو یہاں پہ کافی زیادہ آپ کو اچھی رینٹل ویلیو ایکسپیکٹیڈ ہے, کیونکہ یہ پہلا پروجیکٹ ہے, تو میرا خیال ہے یہاں پہ ریٹ کافی نامینل ہوں گے. سو ویورز دس واز اٹ فرام ٹوڈے. اگر آپ کو اسمارٹ سٹی میں بکنگ کے حوالے سے کچھ معلومات چاہیے تو میرا نمبر آپ کی اسکرین پہ اویلیبل ہے, آپ مجھے ڈائریکٹلی کال بھی کر سکتے ہیں +92345998981. اس کے علاوہ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ڈو لائک کمنٹ اینڈ شیئر, اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. رضوان چیمہ کو دیجیے اجازت, اگلی ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ.